अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। पिछले हफ्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड IMF को एक ख़त लिखा था और उस ख़त का बुनियादी मकसद ये था कि जो नई हुकूमत आई है, एक तो जो तहरीक इंसाफ है, उनका ये दावा है कि ये एक लेजिटमेट गवर्नमेंट नहीं है, यानी कि इनके पास अवाम का मैंडेट नहीं है। ये धांधली के ज़रिए और तहरीक इंसाफ का मैंडेट चुरा के आए हैं। तो मुतालबा उन्होंने ये किया, क्योंकि पाकिस्तान की जो इस वक्त माशी सूरत हाल है, हम ऑलरेडी एक IMF के प्रोग्राम के अंडर हैं और हमें एक नए IMF प्रोग्राम की भी ज़रूरत है और वो एक्सटेंडेड प्रोग्राम होगा। तो उस ख़त में जो तहरीक इंसाफ ने IMF को लिखा, उसमें उन्होंने ये कहा कि जो IMF है वो सिर्फ ऐसी गवर्नमेंट के साथ ही अगला प्रोग्राम नेगोशिएट करे जिनके पास लेजिटमेसी हो, जिनके पास अवाम का मैंडेट हो। और साथ ही उन्होंने ये मुतालबा किया कि IMF जो शराइत रखती है जब प्रोग्राम किसी भी मुल्क को दिया जाता है, तो उसमें इस बात के ऊपर जो पाकिस्तान के कर्ता धर्ता हैं या इदारे हैं, उनके ऊपर वो ज़ोर दें कि वो जो इंतखाबात में मुबैना तौर पर धांधली की गई है उनकी तहकीकात करवाएं, और जब तक उनकी तहकीकात या उनके नताइज सामने नहीं आ जाते उस वक्त तक पाकिस्तान की जो नई हुकूमत है उनके साथ किसी तरह का जो IMF प्रोग्राम है वो ना किया जाए। और उसमें उन्होंने ये भी कहा कि जो ये तहकीकात हैं ये जो आज़ाद या इंडिपेंडेंट जो इदारे हैं उनसे करवाया जाए, यानी कि उनको जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या इवन जुडिशरी है उनके ऊपर भी एतमाद नहीं है। और उन्होंने दो इदारों का जिक्र किया, एक फैफिन और एक जो पतन, जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं पाकिस्तान में जो इलेक्शन के मामलात हैं उनको देखते हैं, तो उनको ये ज़िम्मेदारी सौंपी जाए कि वो इंतखाबात में होने वाली जो मुबैना तौर पर धांधली है और जो इल्ज़ामात हैं उनकी तहकीकात करे। तो इससे पहले भी मैंने ये जिक्र किया था कि जो भी IMF की तरफ एक कोशिश की गई है या इमरान खान साहब ने कि नई आने वाली हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करें और अगला IMF का प्रोग्राम ना हो, तो मैंने इस बात का जिक्र किया था और भी बहुत से लोगों ने जो IMF की वर्किंग को जानते हैं कि शायद इस बात के इम्कानात बहुत कम हैं कि IMF किसी सियासी मामले के ऊपर मुदाखलत करे और किसी जमात के कहने के ऊपर जो भी नई हुकूमत आती है उनके साथ नेगोशिएट ना करे। दूसरा फैक्टर मैंने ये भी बताया था कि बेशक अमेरिका हो, यूरोपियन यूनियन हो, UK हो या बाकी जो ममालिक जिन्होंने पाकिस्तान में जो इलेक्शन के नताइज हैं या मुबैना तौर पर धांधली के इल्ज़ामात हैं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का तो इजहार ज़रूर किया है, लेकिन जब हुकूमत बन जाएगी पाकिस्तान के अंदर तो आप देखेंगे कि ये तमाम ममालिक जो प्रैग्मेटिक जो अप्रोच होती है वो उसको अपनाते हुए नई हुकूमत के साथ जो भी रिजर्वेशंस हों किसी भी जमात की, वो उनके साथ काम करने के लिए तैयार होंगे। तो आज जवाब आप कह सकते हैं कि IMF की तरफ से आ गया है, जो IMF को ख़त लिखा गया था तहरीक इंसाफ की तरफ से। और अगर वन वर्ड में कहूँ कि जो उनका मुतालबा था कि नई हुकूमत के साथ IMF किसी तरह के मुज़ाकरात ना करे या उनको कर्जा ना दे, तो उसके हवाले से जो इमरान खान साहब के अपने ही अल्फाज हैं कि उन्होंने इमरान खान साहब को इन अदर वर्ड्स ये कहा है कि एब्सोल्युटली नॉट, यानी कि उनका ये मुतालबा जो है वो मुस्तरद कर दिया है। और उसमें जो उन्होंने वजह पेश की है, तौजीह पेश की है, उन्होंने कहा है कि जो IMF का मैंडेट है वो सिर्फ मुआशी और इक़्तिसादी मामलात को देखना है और वो सियासी मामलात पर मुदाखलत नहीं कर सकते। तो इसलिए ये IMF का दायरा इख्तियार नहीं है कि वो जो इस तरह के सियासी मामलात हैं उसमें वो मुदाखलत करे। तो क्लियरली यहाँ पर IMF ने इमरान खान साहब या तहरीक इंसाफ का जो मुतालबा है उसको यकसर मुस्तरद कर दिया। ना सिर्फ मुस्तरद किया है बल्कि IMF ने ये बयान भी जारी किया है कि जैसे ही पाकिस्तान में जो हुकूमत की तश्कील मुकम्मल हो जाएगी, प्राइम मिनिस्टर तो मुंतखब हो गए हैं, उन्होंने ओहद भी ले लिया है, जब वफाकी काबीना आ जाएगी तो वो पाकिस्तान में अपना जो जायज़ा मिशन है वो भेजने के लिए तैयार हैं। क्योंकि आपको याद अगर हो तो पिछले साल जुलाई में पाकिस्तान ने एक स्टैंड बाय अग्रीमेंट किया था IMF के साथ $3 बिलियन का, और उसका जो पहली किस्त तो जारी हुई थी $1 बिलियन की शुरू में ही, फिर उसका जो फर्स्ट रिव्यू था वो भी कंप्लीट हुआ, और अब जो दूसरा और आखिरी रिव्यू है उसके लिए IMF का जायज़ा मिशन पाकिस्तान आएगा। और अगर मुज़ाकरात कामयाब होंगे, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट होगा, तो जो आखिरी किस्त है $3 बिलियन का जो प्रोग्राम है उसकी, वो पाकिस्तान को
جاری ہو جائے گی، اور پھر یہ پروگرام جب اپریل میں ختم ہوگا تو ساتھ ہی پاکستان اگلے پروگرام کے لیے جو 3 سال کے لیے ہوگا آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کا آغاز کرے گا۔ تو آئی ایم ایف نے نہ صرف جو موجودہ اسٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے اس کو مکمل کرنے کے حوالے سے نئی حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے کا فیصلہ کیا ہے، بلکہ انہوں نے آلریڈی کہا ہے کہ جیسے ہی وفاقی کابینہ پاکستان میں تشکیل پائے گی تو آئی ایم ایف اپنا جائزہ مشن پاکستان بھیجے گا، بلکہ اگلے پروگرام کے لیے بھی جو ایکسٹینڈڈ پروگرام جیسے میں کہہ رہا ہوں ہوگا، اس کے لیے بھی پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے وہ تیار ہیں۔ تو کلیئرلی یہاں پر جو تحریک انصاف کا اگر مقصد تھا کہ نئی حکومت کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، جو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ نئی حکومت کو تسلیم نہ کریں، تو وہ ان کا جو مقصد ہے وہ کامیاب نہیں ہو رہا۔ اور اسی وجہ سے جب عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے پہلی مرتبہ تھرو دیئر لیڈرز یہ اعلان کیا تھا کہ وہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے، تو بہت سے لوگوں نے اس کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا تھا کہ اس طرح خط لکھنے سے عمران خان صاحب کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ آئی ایم ایف کا یہ اختیار نہیں ہے، مینڈیٹ نہیں ہے، سیاسی معاملات میں وہ مداخلت نہیں کریں گے۔ ہاں، عمران خان صاحب کو اس کا ضرور نقصان ہوگا کہ جو ان کے مخالفین ہیں وہ یہ بیانیہ بنائیں گے کہ عمران خان دیکھیں ونس اگین پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کر رہے ہیں، اور یہ بھی اطلاع رہی کہ جو تحریک انصاف کے اندر کئی ایسے ان کے رہنما جنہوں نے مخالفت کی، جنہوں نے عمران خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی کہ اس اقدام سے تحریک انصاف کو فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوگا، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی بات پر قائم رہے، اور پھر جو تحریک انصاف کی قیادت ہے انہیں آئی ایم ایف کو مجبوراً یہ خط لکھنا پڑا، اور آج آئی ایم ایف کی طرف سے باقاعدہ وہ جواب بھی آ گیا۔ دوسرا، واشنگٹن سے جو خبریں آ رہی ہیں دو کے باوجود جو بھی تحفظات یا جو دھاندلی کے الزامات لگ رہے ہیں، جو مجھے سفارتی ذرائع سے پتہ چلا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف آبویسلی جو پاورفل کنٹریز ہیں خاص کر کے امریکہ، اس کی ایک بہت بڑی سے ہوتی ہے، اور اس کی آئی تھنک آشیرواد کے بغیر آئی ایم ایف آگے بڑھتا نہیں ہے۔ تو جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو مجھے ذرائع نے بتایا کہ جو موجودہ امریکہ انتظامیہ ہے وہ کسی بھی طرح کی رکاوٹ نہیں بنے گی آئی ایم ایف کے رستے میں، اور جو پاکستان کے ساتھ اگلا جو نیا پروگرام ہوگا، بلکہ جو ذرائع نے مجھے بتایا کہ آئی ایم ایف کو بھرپور جو ہے وہ سپورٹ فراہم کرے گی، جو امریکی انتظامیہ، اور امریکہ آئی ایم ایف کو انکریج کرے گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ جلد از جلد جو اگلا آئی ایم ایف کا پروگرام ہے وہ اسے کنکلوڈ کریں۔ تو کلیئرلی جو آبجیکٹو عمران خان صاحب کا تھا کہ آئی ایم ایف کے ذریعے جو نئی حکومت ہے اس کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، وہ جو ان کا مقصد تھا وہ کامیاب ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ کلیئرلی آئی ایم ایف نے نہ صرف انکار کر دیا ہے سیاسی معاملات میں مداخلت کرنے کے حوالے سے، بلکہ انہوں نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جو موجودہ اسٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے اس کے لیے بھی اپنا جائزہ مشن وہ بھیجیں گے، اور جو پھر اگلا پروگرام پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتا ہے اس کے لیے بھی پاکستان کے ساتھ باقاعدہ مذاکرات کریں گے۔ آپ سے اجازت لینے سے پہلے ونس اگین آئی ول ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ان تمام موضوعات کے حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹس مل سکیں۔ فی الحال مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔